हमास के साथ हम सपोर्ट का कभी भी हमारी गवर्नमेंट ने आई थिंक सो के सपोर्ट का नहीं कहा। पेप्सी और ये करेंगे तो फिर ऐसे आप जब काउंट करने लगेंगे ना तो सिर्फ पेप्सी और ये मैकडॉनल्ड्स नहीं है, केएफसी भी है, नेस्ले भी है, सारे अमेरिकन पाकिस्तान से भी इनकी सारी अब सरगर्मियाँ हैं। इवन एफआईएफ थी, फलाह इंसानी फाउंडेशन इनकी थी, जमात उद दावा वालों की, इवन वो भी बैन कर दी गई है। फूड इंडस्ट्रीज़ है जो सी हमारी, वो तो बहुत लोकल है, उनके इंग्रीडिएंट्स ही नहीं वो हैं जो हमारी सेहत के लिए अच्छे हों। आप इसमें नहीं कर सकते, टेक्नोलॉजी तो बात की बात है। अगर इस चीज़ में आपने मुकाबला करना तो फिर आप टेक्नोलॉजी में आगे आएँ, ठीक है? टेक्नोलॉजी में तो हम हैं ही नहीं, हमारा आधा पाकिस्तान फाइबर से कमा रहा है, वो भी इनका ही बनाया हुआ है, ठीक है? आप सारे आइट्स दे रहे हैं, आइट्स अमेरिकन और नेशनल वो जो-सा क्या कहते हैं, फिर क्यों कर रहे हैं आप उनके साथ? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम जी भाई, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। आपका नाम? जरार हैदर। हसन जावेद। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद वसीम। आप देख रहे हैं मेरा और आपका यूट्यूब चैनल काफी रिएक्शंस। वीवर्स, आज हम बात करेंगे, इसराइल ने रिसेंटली अनाउंसमेंट की है कि लश्कर तैयबा जो है वो इंटरनेशनल लेवल पर टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। क्या ये मैसेज उन्होंने भारत को दिया है कि 26/11 के वाक़यों को लेके उन्होंने हमास को इंटरनेशनल लेवल पर टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया है, और वो भी अब हमास को इंटरनेशनल लेवल पर टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर दें। और दूसरी तरफ अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में एक ट्रेंड चलाया जा रहा है कि हम पेप्सी और मैकडॉनल्ड से बायकॉट करते हैं क्योंकि वो इसराइल की प्रोडक्ट है। क्या ये पाकिस्तानी अवाम को इस बात का अंदाजा है कि पाकिस्तान में बहुत सारी ऐसी ऐप्स और बहुत सारे सॉफ्टवेयर जो हैं वो इसराइल और यूएस के बनाए हुए हैं? क्या हम इस कंडीशन में हैं कि हम उन सॉफ्टवेयर्स और उन ऐप्स जिनको हम डेली बेस पे यूज करते हैं उनसे बायकॉट कर दें? चलते हैं पाकिस्तानी अवाम की तरफ, उनकी इस बारे में क्या राय है हमारे साथ रहिएगा। मिलते हैं वीडियो के एंड पे। कुछ बहुत सारे सॉफ्टवेयर, कुछ ऐप्स ऐसी हैं जो इसराइल और यूएस की बनाई हुई है। अगर देखा जाए तो पाकिस्तान की कंडीशंस ऐसी हैं कि पाकिस्तान ऐसा स्टैंड ले सके कि पाकिस्तान उनके साथ भी बायकॉट कर दे जिनको जो डेली बेस पे वो यूज कर रहे हैं। क्वेश्चन ये ऐसे है कि हम हमास के साथ हम सपोर्ट का कभी भी हमारी गवर्नमेंट ने आई थिंक सो के सपोर्ट का नहीं कहा। और जो है कि अगर वो ऑफिशियली या किसी भी स्टेट के साथ नहीं है, कोई भी जंगी ग्रुप है जैसे लश्कर तैयबा है, वो स्टेट नहीं है, ठीक है? तो वो मैं एज़ क्या कहते हैं, जमहूरियत की जो भी बात है कि उसको मैं नहीं कहूँगा कि चलना चाहिए। हाँ, आर्मी को स्टैंड लेना चाहिए, फ़लस्तीन के साथ साथ खड़े होना चाहिए, ठीक है? लेकिन अगर कहीं अगर ये जंगी ग्रुप है, तो ये जब ताकत में आते हैं तो फिर मुल्क के अंदर भी इंतशार करते हैं, ठीक है? तो इज़राइल और इंडिया वो तो पहले ही दे चुके हैं इनको ये क्या कहते हैं, लश्कर तैयबा जो जमात उद दावा उसका नाम बाद में बन गया था। वो इसको क्या कहते हैं, पहले ही टेररिस्ट कर चुके हैं। और पाकिस्तान से भी इनकी सारी अब सरगर्मियाँ हैं। इवन एफआईएफ थी, फलाह इंसानी फाउंडेशन इनकी थी, जमात उद दावा वालों की, इवन वो भी बैन कर दी गई है, ठीक है? तो वो ये तो हमारी गवर्नमेंट को देखना चाहिए ना कि कौन-सी हमारे मुल्क में फलाह का काम कर रही है, कौन-सी नहीं कर रही, तो इन्हें ऑब्ज़र्व करना चाहिए। सेकंडली आपने कहा कि पेप्सी और ये करेंगे, तो फिर ऐसे आप जब काउंट करने लगेंगे ना तो सिर्फ पेप्सी और ये मैकडॉनल्ड्स नहीं है, केएफसी भी है, नेस्ले भी है, सारे अमेरिकन ब्रांड्स हैं, ठीक है? इवन दो आपकी टेक्नोलॉजी है, अगर इस चीज़ में आपने मुकाबला करना तो फिर आप टेक्नोलॉजी में आगे आएँ, ठीक है? टेक्नोलॉजी में तो हम हैं ही नहीं, तो ये अनरियलिस्टिक सी बात हो जाएगी कि हम इनके साथ कम्पीट करेंगे। इवन दो हमारा आधा पाकिस्तान फाइबर से कमा रहा है, वो भी इनका ही बनाया हुआ है, ठीक है? आप सारे आइट्स दे रहे हैं, आइट्स अमेरिकन और नेशनल वो जो-सा क्या कहते हैं, फिर क्यों कर रहे हैं आप उनके साथ? सारे बाहर भाग नहीं कर रहे हैं। अनरियलिस्टिक सी बात है कि आप कहें कि हमने इनके साथ क्या कहते हैं, लड़ाई करनी है टेक्नोलॉजी में, फिर आप लेके आएँ सामने कुछ ऐसा, ठीक है? ये जो अवाम ही कह रही है ना, तो अवाम क्या कर रही है कम्पीट करने के लिए, ठीक है? इवन दो आपका मैं एक फूड टेक्नोलॉजिस्ट हूँ, आप कह रहे हैं कि पेप्सी को और ये नेस्ले और मैकडॉनल्ड्स बंद करना है, ठीक है? तो इसके कंपनी में इसके मुकाबले में ना फूड इंडस्ट्रीज़ है जो सी हमारी, वो तो बहुत लोकल है, उनके इंग्रीडिएंट्स ही नहीं वो हैं जो हमारी सेहत के लिए अच्छे हों। आप इसमें नहीं कर सकते, टेक्नोलॉजी तो बात की बात है। इसलिए मेरा नहीं ख्याल कि ये फ़िज़ूल सा मुकाबला है, ठीक है? थैंक यू। डेली बेस पे हम देख रहे हैं कि हमारे यहाँ पे टिकटॉक, इंस्टाग्राम, फेसबुक, हमारे मोस्टली पाकिस्तानी जो है ना वो इन्हीं ऐप्स को डेली बेस पे यूज करते हैं, और उन्हीं ऐप्स के ऊपर ये लोग पोस्ट लगाते हैं कि हम जो है ना पेप्सी और मैकडॉनल्ड्स के साथ बायकॉट कर रहे हैं। दूसरी तरफ अगर
وہ جو ہمارے نگران وزیر اعظم ہیں انہوں نے بھی اسرائیل کی فلسطین کی حمایت کے لیے انہوں نے ریسنٹلی ایک بیان دیا تھا کہ ہم فلسطین کے ساتھ ہیں، ان کو سپورٹ کرتے ہیں، ان کے ہاسپٹلس کے اوپر اٹیک ہو رہے ہیں تو ان کو ہم سپورٹ کرتے ہیں کہ اس کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں. صرف بولنے سے کچھ نہیں ہوتا، وہ کر کے بھی دکھانا پڑے گا. ہاں اچھا ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، اب یہ جیسے ٹک ٹاک ہے، فیس بک ہے، ٹھیک ہے، آج سے 7-8 سال پہلے اتنے یہ سوشل میڈیا نہیں تھا، تو وہ اللہ تعالیٰ نے کہا نا کہ ایک چال وہ چلیں گے اور ایک ہماری ہوگی، ٹھیک ہے. اگر وہ اس پر ہمارے اندر برائیاں بھی لا رہے ہیں تو اسی ٹیکنالوجی سے ہم بہت سیکھ بھی رہے ہیں، ٹھیک ہے. بہت چیزیں ہم جاننے کو، جو ایک پہلے ایک صرف مدرسے میں طالب علم جاتا تھا صرف اسے ہی دین کا بتاتا تھا، اب یہ فیس بک ہے اور یہی ہے. یہ ایون دو ٹک ٹاکس پر قرآن کے ترجمے کی ٹک ٹاکس آتی ہیں، ٹھیک ہے، تو ہم کچھ نہ کچھ سیکھتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ بنائی ہوئی چیز تو ان کی ہے لیکن فائدہ کس کا ہو رہا ہے؟ ہمارا بھی ہو رہا ہے. یہ تو ہمارے یوز کرنے پہ ہے، ٹھیک ہے. اگر ہم ٹک ٹاک پہ صرف وہ گانے شانے سین چلیں گے تو وہ پھر ہماری سوچ ہے، ان وہ کا تو پھر ہمارا تعلق نقصان وہ نہیں کر رہے. ان کا تو تعلق ہی کسی دین سے، کسی مذہب سے نہیں ہے نا. ہاں ان کو جی. تو صرف اپنے پروڈکٹ اور اپنے بزنس سے مطلب ہے، پیسہ آ رہا ہے اور وہ کما رہے ہیں. دے ہیو ٹو ارن، ٹھیک ہے. اب ٹرکی ہم کہتے ہیں جی وہ اسرائیل کو یہ کر دے گا، ٹرکی کی 1 بلین کی ٹریڈ ہے اسرائیل کے ساتھ، ٹھیک ہے. انہوں نے تو یہ بھی کہا ہے کہ باقی ملک آپ کے قرضئی ہوں گے، میں نہیں ہوں. ہاں یہ کہا ہے لیکن ٹریڈ بھی کر رہے ہیں، اپنا فائدہ دیکھ رہے ہیں، تو ہمیں بھی دیکھنا چاہیے. میں تو کہتا ہوں جب وہ یہ کہہ رہے تھے اسرائیل کے ساتھ ٹریڈ نہیں کرنی، اب تو بالکل نہیں کرنی چاہیے، لیکن پہلے جب حالات سازگار تھے تب تو میں تو کہتا ہوں کہ اسرائیل کے ساتھ اگر ٹریڈ میں ہمیں فائدہ ہوتا ہے اپنا فائدہ دیکھنا چاہیے نا. اگر ہمیں فائدہ ہو رہا ہے تھوڑا سا ریئلسٹک ہو کے، تو حضور اکرم نے بھی یہودیوں کے ساتھ کاروبار کیا ہے، حضرت علی کا بھی کاروبار رہا ہے ان کے ساتھ، تو کرنا چاہیے بھائی. ہم تو کاروبار کی اگر بات کریں ہمارے کسی بھی ہمسائے ممالک کے ساتھ تعلقات بہتر نہیں ہے. نہ پاکستان کے انڈیا کے ساتھ ہیں، نہ ایران کے ساتھ ہیں، نہ افغانستان کے ساتھ ہیں. تو ہم کیا اپنے ہمسائے ممالک کے ساتھ کریں؟ جب ان کو فائدہ ہی نہیں ہوگا ہمارے ساتھ ہمارے سے کاروبار کرنے کا، تو وہ ہمارے ساتھ کاروبار کیوں کریں گے، ٹھیک ہے. سو یہی بات. جی بھائی، آپ کے اس بارے میں کوئی ریویو؟ نہیں، بس یہی باتیں تھی کہ کوئی بھی چیز جو ہے ان کی وہ ہم بائیکاٹ نہیں کر سکتے. ان کی چیزیں ہماری لائف میں اس طرح ہی ہے. کوئی پیمپر لینے چلے جو، کوئی چاکلیٹ لینے چلے جو، کوئی بھی چیز لینے چلے جو نا، کسی چیز کا بھی برانڈ لینے چلے جو، ان کی چیزیں اچھی ہیں. یہ کوئی بھی نئی چیز بنا رہے. ہم تو مینوفیکچرنگ کر ہی نہیں رہے نا انڈیا میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ میڈ ان انڈیا کی پروڈکٹس یوز ہو رہی ہے ہر جگہ پہ، اور ادر کنٹریز بھی اسی بات پہ ایگری ہیں. جب بھی وہ ان کے ساتھ امپورٹ ایکسپورٹ کرتی ہیں وہ کہتی ہیں کہ ہم جو ہے نا آپ سے بائی کریں گے میڈ ان انڈیا کی پروڈکٹ. تو ان کا تو پھر کاروبار. اب یہی بات ہو رہی ہے نا کہ اب ہم ایگریرینز ہیں، ٹھیک ہے، فوڈ ٹیکنالوجسٹ ہیں، یہ سوئل سائنٹسٹ ہیں، ہم ایگریرینز ہیں، ٹھیک ہے. تو ہم جب ادھر یونیورسٹی میں بھی ہم پڑھتے ہیں تو ہمارے 90% آف دی نوٹس ہیں جو ان سے اس کے کورس کے اندر جو نوٹس ہیں وہ انڈینز کے ہیں، ٹھیک ہے. تو ویسے ہم ایگریکلچر ملک ہے، ٹھیک ہے، اور ہم پریفر کرتے ہیں ملٹی نیشنل کمپنیز کی سیڈز اور پیسٹیسائڈس کو. کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ کوالٹی ہے، ٹھیک ہے. جب ہم نے کچھ پروڈیوس ہی نہیں کرنا اچھا کوالٹی وائز تو پھر فائدہ. تو میرے خیال سے عوام تو ٹھیک کر رہی ہے کہ بھائی ان کو جو چیز اچھی مل رہی ہے وہی لینی ہے انہوں نے، ٹھیک ہے. اب اس میں یہ کہ جی ہم بھائی، ہاں یہ ہے کہ اپنا حصہ کوئی جتنا کر سکتا ہے پرفارم کر سکتا ہے کرے کہ بھائی میں نے یہ کوک نہیں پینی، یہ نہیں کرنا، وہ نہیں کرنا، اچھی بات ہے. لیکن یہ اگر یہ چیزیں کو ایسا بائیکاٹ نہ کرے، میں نہیں کہتا کہ جس میں خود کا بھی نقصان ہو، ٹھیک ہے. اسرائیل فلسطینیوں کا نقصان ہو رہا ہے، بہت دکھ ہے ان کے لیے، لیکن اب ان کا تو ہو رہا ہے، ساتھ میں اپنا بھی شروع کر لو. ابھی آپ سے میرا لاسٹ ایک چھوٹا سا کویشچن. ابھی آپ نے کہا بائیکاٹ کر لو، ہونا چاہیے، لیکن آپ ایک طرف اپنا فائدہ دیکھ کے چلیں گے تو ہمارے ملک کا بھی فائدہ ہوگا. کامسٹس یونیورسٹی کی بات ہے کہ وہاں پہ نا انہوں نے بین کر دی تھی کوک، یہ اسرائیل کی طرف سے ہے، یہ ان کی پروڈکٹ ہے، ہم نہیں الاؤ نہیں کریں گے یونیورسٹی میں. وہاں پہ اسٹوڈنٹس نے کیا کیا، اس کا اسٹاک جو ہے نا وہ رکھ لیے چوری اپنے پاس، اور بلیک میں یونیورسٹی کے اندر 100 والی بوتل جو ہے نا وہ 130 کی سیل کرنے لگے، 130 والی جو ہے وہ 200 کی کرنے لگے. تو یہ ہم پھر کیسا بائیکاٹ کرتے ہیں؟ یہی ہے نا، یہی تو ہے کہ اب وہ کیسے اب دو کانسیپٹس نمبری والے نہیں جاتی ہے. اب جیسے میں ایگریکلچر یونیورسٹی سے ہوں تو ہماری یونیورسٹی میں 6-7 سال سے سافٹ ڈرنکس بین ہے، ٹھیک ہے، جس میں کیا یہ کاربونیٹڈ ڈرنکس ہیں جو سے سارے بین ہیں، ٹھیک ہے. تو لیکن انہوں نے رکھا ہوا ہے، اس کا حل نکالا ہوا ہے کہ دوسرے جوسز وغیرہ اچھے، ٹھیک ہے، مارچ وغیرہ رکھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ اب کام سیٹ والوں کو چاہیے کہ مارچ وغیرہ لے کے آئیں تاکہ اسٹوڈنٹ کا بائیکاٹ اچھے طریقے سے ہو جائے، ٹھیک ہے.
तो ये 2 नंबर ना थोड़ा-सा हकीकत 2 पसंदी नंबर होनी ही पाकिस्तानी को छोड़नी चाहिए क्योंकि हम हर जगह बदनाम हैं। हकीकत पसंदी होनी चाहिए, ठीक है? ऐसे बस टिकटॉक चलवा दी, ये कर दिया तो उसके बाद वो बंद करके तो उनके ब्रांड के साथ कोक भी नहीं है, स्टिक लगा देनी है स्नैपचैट पे बस वो भी उनका ही है। फ़ायदा तो फिर उनका ही है जो सच बात है। ठीक है, थैंक यू सो मच भाई, बहुत शुक्रिया। थैंक यू। वीवर्स, ये थी पाकिस्तानी अवाम की राय। इस बारे में आपकी क्या राय है कमेंट्स में मेंशन कीजिएगा और मज़ीद अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को विज़िट कीजिएगा, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।